वो दिन मेरे लिए और पूरे घर के लिए किसी ईद से कम नहीं था, क्योंकि अहमद पूरे 2 साल के तवील इंतजार के बाद दुबई से 1 महीने की छुट्टी पर घर वापिस आ रहे थे। जैसे ही गली में गाड़ी के रुकने की आवाज आई, मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। सब घर वाले दौड़कर बाहर सहन में निकल गए। मैं भी पीछे पीछे थी, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि सबके सामने अपनी खुशी का इजहार करूं। अहमद के हाथों में बड़े बड़े बैग थे, जिनमें परदेश की वो मखसूस खुशबू बसी हुई थी जो मुसाफिर अपने साथ लाते हैं। सबने बारी बारी अहमद को गले लगाया। मैं कोने में खड़ी बस उन्हें देखकर मुस्कुराती रही। मेरी नजरें सिर्फ उनके चेहरे पर जमी हुई थी। मुझे उनके लाए हुए किसी तोहफे से कोई सरोकार नहीं था। मेरे लिए तो उनकी सलामती और वापसी ही सबसे बड़ा तोहफा थी। थोड़ी देर गुजरी। थोड़ी देर के बाद हम सब अम्मी जान यानी कि मेरी सास के कमरे में इकट्ठे हो गए। अहमद ने जैसे ही बैग खोलकर सामान निकालना शुरू किया, कमरे में एक शोर सा मच गया। मेरी दो नंदें सना और हुमा, जो पहले ही नजरें जमाए बैठी थी और कितनी बार भाई से कह चुकी थी कि इन बैगों को खोला जाए, हर निकलती हुई चीज पर ऐसे झपट पड़ी जैसे वो सिर्फ उन्हीं के लिए आई हो। कभी कोई रेशमी सूट निकलता, कभी महंगे परफ्यूम और कभी चमकती हुई ज्वेलरी के डिब्बे। दोनों बहनें फौरन उसे अपने कब्जे में कर लेती और कहती, भाई ये वाला मेरा है, ये रंग तो मुझ पर बहुत जचेगा और ये डिब्बी तो मैं लूंगी। अम्मी जान बड़ी खुशी से उनका साथ दे रही थी और मुस्कुरा मुस्कुरा कर कह रही थी, हाँ हाँ बेटा, ये तुम रख लो, और वो वाला भी तुम्हारे लिए ही है। आखिर भाई है तुम्हारा, तुम्हारे नहीं लिए नहीं लाएगा तो किसके लिए लाएगा। मैं वहीं एक तरफ बैठी ये तमाशा देख रही थी। मुझे दुख सामान बंटने का नहीं था, बल्कि इस बात का था कि मेरे शौहर ने एक बार भी मुड़कर मेरी तरफ नहीं देखा था और कोई भी ऐसी चीज उठाकर ये नहीं कहा था कि ये मेरी बीवी के लिए है। कोई एक चीज भी उठाकर मुझे नहीं दी थी, जबकि उनकी गैर मौजूदगी में मैंने तन तनहा इस घर की हर जिम्मेदारी को निभाया था। जब बैग तकरीबन खाली हो गया और तमाम कीमती और दीदा जेब अशिया नंदों और सास के पास चली गई, तो मुझे इस कमरे में बैठे हुए अचानक ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं इस हजूम में बिल्कुल अकेली और अजनबी हो गई हूँ। मेरी नंदे अपनी चीजें एक दूसरे को दिखाकर अतरा रही थी और खुश हो रही थी, और अहमद उनकी बातों में ऐसा मगन था कि उसे मेरी मौजूदगी का एहसास तक नहीं था। मैं वहां किसी दीवार के तरह साकित खड़ी थी। दिल में एक अजीब सी होक उठ रही थी कि क्या मेरे लिए एक सूट या एक छोटी सी चीज भी नहीं थी जो वो अपने हाथ से मुझे देते और कहते कि ये मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ। इसी दौरान अहमद ने अचानक मेरी तरफ देखा, लेकिन उनकी नजरों में वो मोहब्बत या तड़प नहीं थी जिसका मैं 2 साल से इंतजार कर रही थी, बल्कि उन्होंने बड़े रूखे और हुकूमती लहजे में मुझसे कहा था कि सारा, जाओ अब जल्दी से एक अच्छी सी चाय बना कर लाओ। सफर की बहुत थकन है और ऐसे अच्छे मूड में तो चाय लाजमी होनी चाहिए। उनका ये लहजा मेरे दिल पर किसी तीर की तरह लगा था। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे इस घर में मैं सिर्फ खादमा हूँ, जिसका काम सिर्फ सबकी खिदमत करना और हुक्म मानना है। मैं खामोशी से उठी थी और किचन में चली गई। मैं किचन में अकेली खड़ी चाय के लिए पानी उबाल रही थी और मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे, और उस वक्त मुझे अपनी शादी का वो दिन याद आ रहा था जब मेरे वालिदैन ने अपनी बसात, अपनी हिम्मत, अपनी ताकत से बढ़कर मुझे कीमती जोड़े और जेवरात दिए थे। लेकिन वो सब भी मेरे सास ने चुन चुन कर अलग कर लिए और ये कहकर अपनी बेटियों में बांट दिए कि बच्चियों की तो शादियां होने वाली हैं, इनके काम आ जाएंगे। मुझे याद है जब मैंने हैरत से अपनी सास की तरफ देखा था तो उन्होंने बड़ी सफाई से मेरे सर पर हाथ रखा और कहने लगी, सारा बेटी, मेरे बेटे अहमद को बहुत सादगी पसंद है। वो शुरू से सादा चीजें पसंद करता है। वो तुम पर भारी काम वाले कपड़े देखकर कभी भी खुश नहीं होगा। ऐसे कपड़े तुम्हारे गांव पर ही सजते होंगे। ये शहर के माहौल में ऐसे कपड़े नहीं पहने जाते। वो तुम्हें सादा कपड़ों में ही देखना चाहता है, इसलिए मैंने तुम्हारे सारे जोड़े बिल्कुल सादा बनवाए हैं। उस वक्त मैं उनकी बातों में आ गई थी। मुझे लगता था कि वो ठीक कह रही हैं, लेकिन आज जब मैंने अहमद को अपनी बहनों के लिए वो कीमती और चमकते हुए कपड़े लाते देखा तो मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा था। मुझे समझ आ गई थी कि सादगी का वो दर्स सिर्फ मेरे लिए था, जबकि उनकी अपनी बेटियों के लिए हर वो चीज जायज थी जो मुझसे छीन ली गई थी। मैं चाय का कप थामे ये सोच रही थी कि क्या कि यतीम लड़की होने का मतलब ये है
کہ میری اپنی کوئی پسند یا کوئی ارمان نہیں ہے؟ میں نے بڑے سلیقے سے سب کے لیے چائے تیار کی اور ٹرے اٹھا کر واپسی کمرے میں آ گئی تھی۔ سب نے چائے پی اور باتوں میں لگے رہے۔ کسی نے بھی میرا حال تک نہیں پوچھا۔ جب بہت دیر ہو گئی، کافی دیر ہو گئی، تو احمد اٹھ کر ہمارے کمرے میں آئے تھے۔ ان کے ہاتھ میں وہ بچا کچا کچھ سامان تھا جو شاید معمولی تھا یا ان کے کا استعمال شدہ تھا، جسے کسی نے پسند نہیں کیا تھا۔ میں کمرے میں خاموش کھڑی تھی۔ میرے اندر جذباتی طوفان تھا لیکن میں خاموش تھی۔ احمد نے میرے چہرے کی طرف دیکھا اور بڑے طنزیہ لہجے میں کہنے لگا، کیا ہوا؟ تم اتنی خاموش کیوں ہو؟ کیا تمہیں میرے آنے کی خوشی نہیں ہوئی؟ میں نے دبی آواز میں جواب دیا، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس میں تھوڑی تھکی ہوئی ہوں، اسی وجہ سے شاید آپ کو ایسا لگ رہا ہے۔ احمد کا لہجہ مزید تلخ ہو گیا اور وہ بولے، مجھے سب سمجھ آ رہا ہے۔ تمہارے چہرے سے وہاں بھی صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ تمہیں میرے آنے سے زیادہ ان چیزوں کے نہ ملنے کا دکھ ہے جو میری بہنوں نے رکھ لی ہیں۔ میں تو سمجھتا تھا کہ تم ایک ایسی بیوی ہو جو اپنے شوہر کے آنے پر خوش ہوتی ہے، لیکن تمہیں تو صرف ان چیزوں اور تحائف سے مطلب ہے۔ تمہارا یہ اترا ہوا منہ دیکھ کر صاف لگ رہا ہے کہ تمہیں میری کوئی قدر نہیں ہے۔ بس سو جاؤ، اب تم سو جاؤ، مجھے تمہارا یہ موڈ دیکھ کر مزید غصہ آ رہا ہے۔ میں ابھی اپنی صفائی میں کچھ کہنا ہی چاہتی تھی کہ احمد غصے میں پاؤں پٹکتے ہوئے دوبارہ سے کمرے سے نکل گئے تھے اور سیدھے دوبارہ اپنی ماں کے کمرے میں چلے گئے تھے۔ رات گئے تک وہاں سے ہنسی مذاق اور کہقوں کی آوازیں آتی رہیں۔ مجھے اپنے کمرے میں نیند نہیں آ رہی تھی۔ احمد اپنی ماں اور بہنوں کے ساتھ باتوں میں ایسے مگن تھے کہ جیسے وہ مجھے بھول ہی گئے ہوں۔ میں نے 10 دفعہ کمرے سے باہر کا چکر لگایا تھا، صحن میں ٹہلتی رہی تھی کہ شاید وہ دور سے مجھے دیکھ لیں، ان کی نظر مجھ پر پڑے اور انہیں احساس ہو کہ میں ان کا انتظار کر رہی ہوں۔ لیکن انہوں نے مجھے مکمل طور پر نظر انداز کر دیا اور کافی دیر کمرے میں نہیں آئے۔ میرا دل ٹوٹ چکا تھا۔ میں نے تو ابھی شکایت کا ایک لفظ بھی نہیں کہا تھا اور وہ مجھ سے ناراض ہو کر بھی چلے گئے تھے۔ حالانکہ میں تو صرف ان کی توجہ چاہتی تھی، ان کے لائے ہوئے کھلونوں کی مجھے کوئی ضرورت نہیں تھی۔ میں ساری رات کمرے میں اکیلی جاگتی رہی اور احمد کا انتظار کرتی رہی، لیکن وہ امی جان کے کمرے سے سیدھے آ کر خاموشی سے لیٹ گئی۔ مجھ سے بات کرنا بھی انہوں نے ضروری نہیں سمجھا، مجھ سے ایک لفظ کہے بغیر سو گئے۔ اگلی صبح سحری کا وقت ہوا تو میں سب سے پہلے اٹھی تھی۔ میں گھر کا ماحول ٹھیک کرنا چاہتی تھی۔ کچن میں جا کر سحری کی تیاری شروع کی۔ میں نے بڑی محنت سے پراٹھے بنائے، سالن گرم کیا اور سب کے لیے چائے تیار کی۔ جب دسترخوان سج گیا تو میں نے باری باری سب کو اٹھایا تھا۔ میری دونوں نندیں ثنا اور ہما ہمیشہ کی طرح کچن کے کام سے کوسوں دور رہتی تھی اور امی جان بھی ہر وقت اپنی بیٹیوں کے لاڈ اٹھانے میں لگی رہتی تھی، وہ ان کو کوئی کام نہیں کہتی تھی۔ جب دسترخوان پر بیٹھے تو میں نے دبی آواز میں کہا، امی جان، میرا آج روزہ رکھنے کا ارادہ نہیں ہے کیونکہ کام کا بوجھ بہت زیادہ ہے اور مجھے کچھ کمزوری سی محسوس ہو رہی ہے۔ میں کل سے روزے شروع کروں گی، آج روزہ نہیں رکھوں گی۔ یہ سننا تھا کہ امی جان کا پارا چڑھ گیا اور وہ تلخ لہجے میں بولی، حد ہوتی ہے بہو، شوہر کے آ گیا تم تو روزے ہی چھوڑنے لگ گئی۔ میرا بیٹا دبئی سے کما کر لاتا ہے تو کیا تم پر اتنا بوجھ ڈالے گا کہ تم فرض روزہ ہی چھوڑ دو گی؟ خاموشی سے روزے رکھو اور نخرے بند کرو۔ اسی دوران میری چھوٹی نند ہما بول پڑی، اماں، میں تو آج روزہ نہیں رکھوں گی، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ امی جان کا اس کی بات پر فوراً لہجہ بدل گیا اور بڑے پیار محبت سے بولی، ہاں بیٹا، تم تو بہت کمزور ہو رہی ہو، تم روزہ نہ ہی رکھو تو اچھا ہے۔ پھر انہوں نے اپنے دوپٹے کے پلو سے 2 گولیاں نکالی اور ایک گولی میری طرف بڑھاتے ہوئے کہنے لگی، یہ لو، یہ طاقت کی گولی ہے، اسے کھا کر روزہ رکھ لو، پھر سارا دن کمزوری محسوس نہیں ہوگی۔ میں حیران رہ گئی کہ جو ساس مجھے ایک دن آرام کی اجازت نہیں دے رہی، وہ خود مجھے طاقت کی گولی دے رہی ہے تاکہ میں سارا دن کام کر سکوں۔ روزہ رکھنے کے بعد سارا دن میں اکیلی کچن میں جتی رہی۔ افطاری کے لیے اماں جان نے فرمائشوں کی لمبی فہرست تھما دی تھی کہ آج میرا بیٹا آیا ہے تو پکوڑے بھی بنیں گے، کچوریاں بھی بنے گی، چنا چاٹ بھی بنے گا اور فروٹ چاٹ بھی۔ میں تھکن سے چور تھی لیکن کوئی بھی ہاتھ بٹانے والا نہیں تھا۔ احمد نے 1-2 بار کچن کے پاس سے وہ گزرے تو انہوں نے مجھے اکیلے کام کرتے ہوئے دیکھا۔ مجھے کام کرتے دیکھ کر شاید انہیں تھوڑا ترس آیا تو انہوں نے امی جان سے کہا، امی،
उमा का तो रोजा नहीं है, उसे कहें भाभी के साथ थोड़ा काम करवा दे। अम्मी जान ने फौरन माथे पर तेवरी चढ़ाई और अम्मा अहमद की तरफ देखकर बोली, लो जी, बीवी ने अभी से पढ़ाना शुरू कर दिया। मेरी बेटियां तुम्हें यहाँ आते ही फारग नजर आने लगी। वो तो बच्चियां हैं, थक जाती हैं। सारा तो ये सब करती रहती है, इस चीज की आदी है। मैं किचन में खड़ी ये सब सुन रही थी और मेरी आंखों से खामोशी से आंसू बह रहे थे। मैंने किसी से कुछ नहीं कहा और अकेले ही इफ्तारी बनाई। शाम को जब अहमद तरावी पढ़ने मस्जिद चले गए तो मैंने मौका पाकर अपनी माँ को फोन किया। आकर दिल का बोझ भी तो उतारना था। मैं रोने लगी और रोते हुए सारा हाल माँ को कह सुनाया। मैंने माँ को बताया कि किस तरह अहमद ने मेरा सारा सामान अपनी बहनों में बांट दिया और किस तरह मुझसे जबरदस्ती रोजे भी रखवाए जा रहे हैं। मेरी माँ ने मुझे सब्र की तलकीन की और कहने लगी, बेटी, चीजों की फिक्र ना करो, चीजें बन जाती हैं। बस अपने शौहर के दिल में जगह बनाओ, अल्लाह सब ठीक कर देगा। और मुझे दुआएं देने लगी। इफ्तारी के बाद अम्मी जान ने मुझे एक और ताकत की गोली थमा दी और कहने लगी, ये खा लो, ये खा लोगी तो रात की थकन भी दूर हो जाएगी। मैंने वो गोली भी खामोशी से खा ली थी। मैं हैरान थी कि अम्मा ऐसा क्यों कर रही हैं। फिर मैं अहमद का इंतजार कर रही थी कि वो आए तो मैं उनसे बात करूं, लेकिन दिन भर की मुशक्कत और उन गोलियों के असर से मेरी आंखें खुद ब खुद बोझल सी होने लगी और मैं जाए नमाज पर ही ढेर हो गई। मुझे नींद आ रही थी। जब अहमद तरावी पढ़कर वापस आए तो उन्होंने मुझे सोता देखकर उनका पारा चढ़ गया था। उन्होंने मुझे झंझोड़ कर उठाया और गुस्से में कहने लगे, तुम्हें सोने के अलावा कोई काम नहीं है? मैं इतनी दूर से तुमसे मिलने आया हूँ और तुम्हारा हाल ये है कि हर वक्त सोती रहती हो। लगता है तुम्हें मेरी कोई फिक्र नहीं है। बस सो जाओ अब, मुझे तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखनी। मैं हड़बड़ाकर उठ बैठी थी, फिर मेरी आंखों से नींद कोसों दूर हो गई। मेरा दिमाग सुन था, लेकिन अहमद की नाराजगी देखकर मेरा दिल बैठ गया। मैंने हिम्मत जमा की, उनका हाथ थामा और मनाने की कोशिश करती रही, लेकिन वो गुस्से में रहे और गुस्से में रुख मोड़ कर लेट गए थे। सुबह जब मैं बेदार हुई तो मेरा दिल बड़ा बोझल था, लेकिन मैंने हिम्मत जमा करके अहमद को मना लिया और अब उनका मूड काफी बेहतर हो गया था। उसी दोपहर मेरी माँ और बहन मुझसे मिलने और अहमद से मिलने के लिए आई थी। उनसे मिलकर मेरी काफी ढार्स बंधी थी। जाते वक्त मेरी माँ ने मेरे कमरे में आकर मुझे समझाया कि बेटी, सबर का दामन न छोड़ना। अल्लाह तुम्हें औलाद की नेमत देगा तो देखना सब हालात बदल जाएंगे, सब ठीक हो जाएगा, तुम्हारा घर भस जाएगा। मेरी माँ और बहन के जाने के बाद घर की फजा में एक अजीब सी घुटन महसूस होने लगी। शाम के वक्त जब मैं किचन में अफ्तारी की तैयारी में दोबारा मसरूफ थी तो अम्मी जान, मेरी सास ने मुझे और अहमद को अपने कमरे में बुलाया। मुझे और अहमद को कमरे में बुलाया। अहमद अभी मस्जिद से होकर आए थे और सोफे पर बैठे थे। अम्मी जान ने बड़े मजलूमाना अंदाज में अपने आंसू पूंछे और आंसू पूंछते हुए अहमद की तरफ देखकर बोली, अहमद बेटा, मैंने तो हमेशा इस घर की भलाई सोची है। तुम्हें पता है तुम्हारे लिए कितने बड़े घरानों से रिश्ते आते थे, लेकिन मैंने अपनी इस यतीम भांजी को सिर्फ इसलिए चुना कि इसके सर पर बाप का साया नहीं है। इसका भी भला हो जाएगा और मेरा घर भी आबाद हो जाएगा। मैंने सोचा कि ये मेरी बेटियों का ख्याल रखेगी और मेरा घर बसाएगी। लेकिन अहमद, मुझे नहीं मालूम कि ये एहसान फरामोश निकलेगी और अपनी माँ के साथ बैठकर मेरी और मेरी बेटियों की बुराइयां करेगी। हुमा ने खुद सुना है कि ये अपनी माँ से कह रही थी कि नंदों ने सारा कीमती सामान छीन लिया है और उसे कुछ नहीं दिया। मुझे ये सुनकर बहुत दुख हुआ है कि ये मेरी बेटियों से जली भुनी बैठी है। अगर तुम्हारा दिल चाहता है तो तुम वो सामान ले जाओ और अपनी बीवी और अपनी साली को दे दो, हमें कोई एतराज नहीं है। अहमद ने जब ये सुना तो उसका चेहरा गुस्से से तमतमा उठा। उन्होंने एक लफ्ज कहे बगैर मेरी तरफ ऐसी नजरों से देखा जैसे मैंने कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया हो। कमरे में आकर उन्होंने मुझ पर बरसना शुरू कर दिया कि तुम तो इतनी छोटी सोच की मालिक निकलोगी, मैंने कभी नहीं सोचा था। क्या मेरी बहनें तुम्हारी बहनें नहीं हैं? तुमने मेरी गैर मौजूदगी में मेरी माँ का ये सिला दिया। मैं रोती रही, सफाइयां देती रही कि अहमद, मैंने सिर्फ अपना दुख बांटा था, कोई शिकायत नहीं की थी। मगर वो गुस्से में तकिया उठाकर दूसरी तरफ रुख करके लेट गए थे। हमारे कमरे में अब माहौल फिर से खराब हो चुका था। अगले दिन सहरी का वक्त था तो मेरी हिम्मत जवाब दे रही थी। मेरा सर चकरा रहा था और मैदे में अजीब सी बेचैनी हो रही थी।
میں نے جب امی جان سے کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، شاید مجھ سے روزہ نہ رکھا جائے، تو انہوں نے پھر اپنی وہی مخصوص طاقت کی گولی نکالی اور پانی کا گلاس میری طرف بڑھاتے ہوئے بولی، یہ لو، یہ گولی کھاؤ اور چپ چاپ روزہ رکھو، احمد کا پہلا روزہ ہے گھر پر اور تم نخرے کر رہی ہو۔ میں نے وہ گولی کھا لی اور سحری کر کے دوبارہ کاموں میں لگ گئی تھی۔ صفائی کرتے کرتے اچانک میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا، میری طبیعت خراب ہونے لگی اور میں صحن میں ہی گر پڑی۔ احمد جو وہیں قریب بیٹھے تھے دوڑ کر میرے پاس آئے اور مجھے اٹھانے لگے۔ میری حالت دیکھ کر وہ پریشان ہو گئے اور بولے، بس بہت ہو گیا، میں تمہیں ابھی ہاسپٹل لے کر جا رہا ہوں۔ امی جان اندر سے نکلی تھی اور بولی، کچھ نہیں ہوا بیٹا، بس تھوڑی کمزوری ہے، آرام کرے گی تو ٹھیک ہو جائے گی، روزہ رکھا ہے نا، شاید اس کا اثر ہے، ہسپتال جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ مگر احمد اس بار نہیں مانے، وہ زبردستی مجھے گاڑی میں بٹھا کر ہماری فیملی ڈاکٹر کے پاس لے آئے، جس کے پاس ہم لوگ آتے رہتے تھے۔ ڈاکٹر صاحبہ نے میرا معائنہ کیا، بلڈ پریشر چیک کیا اور پھر احمد کو اپنے کیبن میں بلایا۔ ڈاکٹر نے احمد سے پوچھا، بیٹا تم تو اتنے سال بعد دبئی سے آئے ہو، کیا تم ابھی اولاد کی نعمت نہیں چاہتے؟ احمد حیران ہو کر بولے، ایسی تو کوئی بات نہیں ڈاکٹر صاحبہ، ہم تو خود اس کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اولاد سے نوازے۔ ڈاکٹر نے گہرا سانس لیا اور میری طرف دیکھ کر بولا، تو پھر تمہاری یہ بیوی مانع حمل کی گولیاں کیوں لے رہی ہے؟ اس کے خون میں ان ادویات کے اثرات موجود ہیں، جس کی وجہ سے اس کا بی پی بہت لو ہو چکا ہے۔ ہم دونوں میاں بیوی ڈاکٹر کی بات سن کر ہکا بکا ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے تھے۔ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا تھا، ڈاکٹر صاحبہ میں نے تو ایسی کوئی گولی نہیں لی، میں نے تو ایسی کوئی دوائی نہیں لی، میں تو صرف امی جان کی دی ہوئی طاقت کی گولیاں کھا رہی ہوں۔ ڈاکٹر صاحبہ نے جب وہ گولی دیکھی جو میں اپنے ساتھ لے گئی تھی تو انہوں نے سر پیٹ لیا اور بتانے لگی، یہ طاقت کی گولی نہیں ہے، بلکہ یہ تو حمل روکنے کی شدید ترین دوا ہے، جو تمہاری ساس 4 دن پہلے خود مجھ سے یہ کہہ کر لے کر گئی تھی کہ میری بہو ابھی بچہ نہیں چاہتی، وہ اپنی شادی کو انجوائے کرنا چاہتی ہے۔ احمد کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، وہ خاموشی سے میرا ہاتھ پکڑ کر گاڑی تک لے آئے۔ راستے بھر وہ ایک لفظ نہیں بولے، بس ان کی گرفت میرے ہاتھ پر مضبوط ہوتی گئی تھی۔ گھر پہنچ کر ہم سیدھے امی جان کے کمرے کی طرف بڑھنے لگے۔ اندر سے ہنسی مذاق کی آوازیں آ رہی تھی۔ امی جان ہما سے کہہ رہی تھی، مجھے تو ڈر لگ رہا ہے کہیں وہ ڈاکٹر احمد کو سب کچھ نہ بتا دے، احمد تو پاگل ہے جو اسے فوراً ہاسپٹل لے گیا۔ ہما نے پوچھا، امی آپ نے اسے روکا کیوں نہیں؟ تو امی جان بولی، میں نے بہت روکا، وہ دوائی میں اسے اس لیے دے رہی تھی کہ اگر ابھی اس کا بچہ ہو گیا تو احمد اپنی بیوی کی زلفوں کا اسیر ہو جائے گا، اور تم لوگوں کی شادیوں تک میں نہیں چاہتی کہ یہ گھر پر راج کرے۔ جب تک تم دونوں کی شادیاں نہیں ہو جاتی میں اسے ماں نہیں بننے دوں گی۔ احمد نے جب یہ باتیں اپنے کانوں سے سنا تو اس کا دل پھٹ گیا۔ ہو سکتا تھا اگر اسے یہ بات میں بتاتی تو وہ میری بات کا یقین نہ کرتا۔ وہ کمرے میں داخل ہوئے، ان کی آنکھوں میں شدید غصہ اور دکھ تھا۔ ساس اور نندے ہمیں دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ احمد نے میری طرف دیکھا، ان کی نظروں میں میرے لیے بے پناہ ندامت تھی، وہ شرمندہ ہو رہا تھا۔ انہوں نے سب کے سامنے میرا ہاتھ تھاما اور کہنے لگا، اماں میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں سارا کو اپنے ساتھ دبئی لے جاؤں گا۔ میں نے اسے اپنی ماں کے حوالے کیا تھا، کسی ظالم کے حوالے نہیں کیا تھا۔ یہ بات سن کر میری ساس نے رونا دھونا شروع کر دیا اور معافیاں مانگنے لگی، لیکن احمد نے صاف کہہ دیا، امی بیوی کا اپنا مقام ہے اور وہ آپ کے بیٹیوں کی خدمتگار نہیں ہے۔ آپ نے جو کچھ کیا اس کے بعد میں اسے یہاں ایک لمحہ بھی نہیں چھوڑ سکتا۔ احمد نے پھر جب ماں کو روتے دیکھا تو میری ساس کا ہاتھ تھام کر انہیں صوفے پر بٹھایا اور بڑی سنجیدگی سے سمجھاتے ہوئے کہنے لگا، امی جان اللہ نے ہر رشتے کا ایک الگ مقام اور احترام رکھا ہے۔ آپ میری ماں ہیں، آپ کا درجہ سب سے بلند ہے، اور میری بہنیں میری جان ہیں، لیکن سارا میری بیوی ہے، اس کا اپنا ایک الگ مقام ہے، اور وہ آپ کی بیٹیوں کی ملازمہ نہیں ہے بلکہ اس گھر کی عزت ہے۔ ایک بیوی کبھی ماں یا بہن کی جگہ نہیں لے سکتی اور نہ ہی ماں بہنیں بیوی کا حق چھین سکتی ہیں۔ اگر آپ اس کے ساتھ اس طرح کا سلوک کریں گی تو میرا گھر کبھی نہیں بچ سکے گا۔ احمد کی یہ باتیں سن کر امی جان کی آنکھیں کھل گئی، انہیں اپنی غلطی کا شدید احساس ہوا۔ انہوں نے روتے ہوئے معافی مانگی، انہیں پتا چل چکا تھا کہ اب تو بیٹا سب جان چکا ہے۔
फिर उन्होंने वादा किया कि वो आइंदा कभी मेरे साथ ऐसा नहीं करेंगी। उस दिन के बाद घर के हालात बिल्कुल बदल गए। अहमद मुझे अपने साथ दुबई तो नहीं लेकर गए, लेकिन अब वो मेरा ख्याल रखते हैं और मेरी सास भी अब मुझे बेटियों की तरह प्यार देती हैं और मेरा बहुत ख्याल रखती हैं। अब मैं इस घर में बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरे शौहर अहमद ने मुझे मेरा जायज मकाम दिला दिया है। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है, ये कहानी हमें सिखाती है कि किसी भी घर की खुशहाली का राज रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन रखने में है, रिश्तों में बराबरी रखने में है। मियाँ बीवी का रिश्ता एतमाद और मोहब्बत का टिका होता है। अगर घर के बड़े दूर अंदेशी से काम लें और हर रिश्ते को उसका जायज मकाम दें तो कोई भी घराना टूटने से बच सकता है और सुकून का गहवारा बन सकता है। स्टोरी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर आने वाली स्टोरी आप तक पहुंचे। खुश रहिए, आबाद रहिए, दुआओं में याद रखिए।